हाँ, तुमने कहा था तुम मुझसे प्यार करती हो, तुम्हें हमेशा वेट करेगी, बट फिर तुमने ये सब क्यों किया? कि तुम क्या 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 कह रहे हो ये? मैं क्या कह रहा हूँ? तुम जो कर रही हो उसका क्या? तुमने मुझे ना मौका दिया, ना बात करने का तक मौका नहीं तुमने मुझे। क्या बात करनी थी? तुमने तो कहा था कि मैं तुम्हारी ज़िंदगी से चली जाऊँ, तुम मुझे देखना नहीं चाहते हो। हमें वो ही किया ना। और अब इन सब बातों का कोई मतलब नहीं है क्यों नहीं मतलब है मतलब। जब तुम्हारा मन चाहे, जब तुम मेरे पास आओ, जब तुम्हारा मन चाहे तब दूर चले जाओ। हाँ, मुझे नहीं थी तुम्हारे लिए तब फीलिंग्स, पर अब है। अब उस फीलिंग का मैं क्या करूँ, बोलो? नहीं देख सकता मैं तुम्हें किसी और के साथ। नहीं पसंद है मुझे तुम किसी और के साथ। मुझे तुम सिर्फ खुद के साथ पसंद हो, समझे तुम? ये क्या कह रहे हो? क्या कह रहे हो, क्या मतलब? और तुम, मानता हूँ वो भी अच्छा लड़का है, बट तुम इतनी जल्दी क्या है सब कुछ करने की? हाँ, सगाई करने की क्या ज़रूरत थी इतनी जल्दी? बोलो मुझे। देखिए, देखो अब इन सब बातों का कोई मतलब नहीं है। तुम प्लीज़ ये सब मत बोलो। क्यों ना बोलूँ मैं? हाँ, बोलो। जब मैं नहीं चाहता था तब तुम मेरे पास घूमती रहती थी, अब मैं चाहता हूँ तो तुम मेरे से दूर जा रही हो। क्यों? कहो। ये हक किसने दिया तुम्हें? मुझे तुमसे पहले प्यार नहीं था, और मुझे लगता भी था कभी होगा, बट अब हो चुका है। और इतना ज़्यादा हुआ है जो वो चाह के भी कम नहीं हो सकता। क्या कहा तुमने? हाँ, आई लव यू। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, और अब से नहीं, शायद बहुत पहले से करता था। जब तुम मेरे पास थी तब से करता था, पर मुझे पता नहीं लगा कभी भी नहीं। और आज मैं इस टाइम में ये बता रहा हूँ, मुझे नहीं पता। बस मैं ये चाहता हूँ कि तुम मेरे पास रहो, मेरे साथ रहो, और ये जो सगाई की है वो तुम तोड़ दो। ये तुम क्या कह रहे हो? तुम्हारा दिमाग खराब हो चुका है। अब हमारे बीच में ऐसा कुछ नहीं है, समझे तुम? कुछ नहीं, क्या मतलब होता है? हाँ, क्या मतलब होता है इस चीज़ का? वाइन? कुछ नहीं है। तुम्हारी जो, जब तुम ऐसा नहीं कर सकती हो तभी फाइन कहती है कि जगह कोई आ जाएगा तभी। दीदी दीदी, अंकल, बनी, आप क्या हुआ? आप क्यों इतनी जोर से चिल्ला रहे हो दीदी पर? आप दीदी पर नहीं चिल्लाओ ना। क्या हुआ? दीदी आप भी भैया की बात मान जाओ ना। क्या बोल रही है बनी? कुछ नहीं। और तुम, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो? कुछ नहीं। वो बनी को दीदी की याद आ रही थी, इसलिए वो आ गया। और तभी जी को गुस्सा चढ़ा रहा था, बोलता ओके, आई एम सॉरी। क्यों? कुछ नहीं, ऐसे ही। चलो आप तो मेरे साथ चलो। ओके बनी। बनी, हम आइसक्रीम खाने चले। तभी बनी कुकी बोलता है ओके ठीक है। वाइन कुछ कहने वाली थी तब वो उसको देखता है और बोलता है चलो हम आइसक्रीम खाने जाएंगे। वो दीदी, दीदी को उसके साथ जाना है, हॉबी के साथ, तो उसे जाने दो। और वो गुस्से में आके ये कह के चला गया। तभी जो वाइन थी वो शौक हुई थी और बोली थी कि लड़का क्या कर रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा। और अदर साइड, बनी बनी तुम गुस्से में क्यों हो? क्या हुआ तुम्हारी दीदी? दीदी ने कुछ बोला? एक्चुअली दीदी ना सबको डांटती रहती है, तुम्हें भी डांटा हुआ है राइट? तुम्हारी दीदी। वैसे एक बात बताओ, तुम मुझे बताओ कि तुम्हें हॉबी अंकल पसंद है पर तुम्हारी दीदी के साथ? क्या? हॉबी अंकल? हॉबी अंकल बहुत अच्छे हैं, आपको पता है। वो दीदी का मेरा बहुत ध्यान रखते हैं, वो बहुत हमारी केयर करते हैं, और वो हमसे बहुत प्यार भी करते हैं, आपको पता है। जब मैं छोटा था ना तब दीदी रोती थी, बट बनी भाई जो हॉबी अंकल है वो नहीं चुप करवाते थे, इसमें जी गुस्सा आता है। अदर साइड भी तुम रीवा ना बैठी होती है साइड में, तभी भी कहता है तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? कुछ नहीं, आज मौसम बहुत अच्छा है ना, ऊपर से आज छुट्टी हुई तो सोचा अपनों के साथ टाइम काट लेती हूँ खुद के साथ। तभी भी कहता है ओके, क्या मैं यहाँ पे बैठ सकता हूँ? तभी रीवा कहती है हाँ बैठ जाओ। तभी रीवा कहती है कि और बताओ तुम क्या? तभी भी कहता है क्या बताऊँ? कुछ भी बताओ।
اب تم یہاں پہ بیٹھے ہو تو میرے سے بات کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے نا. تبھی وی کہتا ہے تم کچھ نہیں. کیا تم؟ تبھی وی کہتا ہے کچھ نہیں. ویسے تم نے مجھے بتایا نہیں کون ہے وہ لڑکا. تمہیں اس لڑکی کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہو؟ کوئی نہیں ہے وہ ایسا. ویسے بھی کیا؟ کچھ نہیں. کیا بتاؤ نا کہ تم مجھے اپنے دوست نہیں مانتی. نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. تبھی جو ریوا ہے نا وہ کہتی ہے کہ اگر ویسے بھی کیا کچھ نہیں. موسم کتنا اچھا ہے نا. مطلب ایسا لگتا ہے کہ اب سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے دھیرے دھیرے کر کے. بٹ آج جو جے کر رہا تھا وہ بہت عجیب تھا. جانتا ہوں پتہ نہیں کبھی کبھی تو ایسا لگتا ہے کہ جے کچھ غلط نہ کرتے. بٹ آئی ہوپ سو سب ٹھیک ہو. ہاں مجھے بھی جے کی بہت چنتا ہوتی ہے. میں اس کے کمرے میں گئی تھی. بیچارہ چپ چاپ بیٹھا ہوا تھا. سمجھ نہیں آ رہا تھا کیوں. ہاں بہت ٹف ہوتا ہے. ریوا کہتی ہے کہ بہت ٹف ہوتا ہے کہ جس سے ہم پیار کرتے ہیں اسے کسی اور کے ساتھ دیکھنا. تبھی بھی نا ریوا کو دیکھ رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے بٹ تمہیں کیسے پتا؟ ہاں کچھ نہیں یار بس بتا رہی ہوں. کامن سینس کی بات ہے. اور ویسے بھی تمہیں ان سب میں نہیں پڑھنا چاہیے. تبھی بھی کہتا ہے کیوں نہیں پڑھنا چاہیے؟ تم میری دوست ہو تو دوست کے بارے میں ہر چیز پتہ ہونا چاہیے. تبھی ریوا کہتی ہے سچ میں؟ بٹ تم نے تو مجھے ہمیں بتایا نہیں تھا کہ وائن کہاں پر ہے. تبھی بھی کہتا ہے وائن نے منع کیا تھا مجھے بتانے کے لیے کہ وہ کہاں پر ہے. تبھی ریوا کہتی ہے میں تو مذاق کر رہی تھی. میں جانتی ہوں کہ تم دوستی میں بہت پکے ہو. تم کبھی بھی کسی کو ہرٹ نہیں کر سکتے. تبھی بھی کہتے ہیں سچ میں تمہیں ایسا لگتا ہے؟ اور بتاؤ اور تمہیں میں کیسے لگتا ہوں؟ ہاں. تبھی ریوا کہتی ہے تم بہت اچھے ہو. مطلب سچ میں تم بہت اچھے ہو. اور جس لڑکی کے ساتھ جس لڑکی کو تم پیار کرتے ہوگے جس سے تمہاری شادی ہوگی وہ لڑکی بھی بہت لکی ہوگی. سچ میں؟ بٹ مجھے ایسا نہیں لگتا. کیوں؟ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ جو لڑکا تم سے شادی کرے گا وہ بہت لکی ہوگا جس لڑکی سے تم کرو گی. او ریئلی؟ اور یہ کہہ کے دونوں ہنسنے لگ پڑتے ہیں. ادر سائڈ جو ہو بھی ہے وہ نا گھر واپس آ جاتا ہے اور جے کے وغیرہ بھی آ جاتے ہیں. فائن کیا کر رہی ہو تم؟ تبھی جے کے نا بیٹھ کے دیکھ رہا تھا. اس کو اور غصہ آ رہا تھا کہ اب کیا ہوا. تبھی وہ کہتی ہے ہاں میں آؤں. کیا ہوا ٹھیک ہے نا. تبھی وائن کہتی کھوبی کہتا ہے ہاں سب ٹھیک ہے تم تیار ہو جاؤ آج ہم ڈنر کرنے جائیں گے. کیا ڈنر کرنے؟ اوکے میں تیار ہو جاتی ہوں. تبھی جے کے بولتا ہے ہم سب ڈنر کرنے جا رہے ہیں. تبھی ہوبی بولتا ہے نہیں میں اور وائن. اور نا جے کے بولتا ہے تو کین پھر کیا کرے گا؟ مطلب کین کو تو وائن کے بنا اچھا نہیں لگتا تو کین کو بھی جانا چاہیے. تبھی وہ کہتی ہے کہ وائن کہتی ہے کہ وی تم نا کین کا دھیان رکھ لو گے. اور اس کو اور غصہ تھا کہ کین کو مطلب جے کے کو نہیں بولا وائن نے اس نے وی کو بولا. تبھی وی بولتا اوکے تم انجوائے کرو میں رکھ لوں گا اس کا دھیان. ویسے ہی بہت شانت لڑکا ہے. اور نا جے کے من میں سوچا وی تجھے تو میں بعد میں بتاتا ہوں. تبھی جو جے کے وہ بولتا ہے بٹ میں بھی چلتا ہے ساتھ میں. تم کیا کرو گے ساتھ میں؟ وائن نے کہا تم نہیں آ سکتے. تبھی جو ہوبی ہے وہ کہتا ہے کہ کیا تم بھی آنا چاہتے ہو؟ مطلب میں نے سوچا تھا کہ میں اور وائن کچھ ٹائم. تبھی جے کے بولتا ہے تو کیا ہو گیا میں کل بھی نہیں گیا تھا کھانا کھانے. مجھے کل میٹنگ تھی بٹ آج ہمیں چھٹی تو میں پورا دن بور ہو رہا ہوں تو میں تمہارے ساتھ چل پڑتا ہوں. تبھی وائن کہتی ہے نہیں بالکل نہیں تم نہیں جاؤ گے. میں کیوں نہیں جاؤں گا؟ میں جاؤں گا. تم نہیں جاؤ گے. میں کہہ رہا ہوں نا تم نہیں جاؤ گے. میں کہہ رہی ہوں کہ تم نہیں جاؤ گے. اور یہ کہہ کے دونوں آپس میں لڑنے بیٹھتے. تبھی ہوبی کہتا اوکے جے کے تم چل سکتے ہو.